first of all, never respond to criticism. मतलब एक भारी भरकम शख्सियत की को ये ज़ेब नहीं देता कि वो हर तनकीद का जवाब दे, लेकिन कुछ पॉजिटिव क्रिटिसिज्म भी तो होगा और उसको तो देना चाहिए. मतलब एक देखें, अब आते हैं उस मेन सब्जेक्ट पे कि व्हाट इज दैट ग्रेस. तो ग्रेस और उस वकार और उस हुस्न का जो असल मियार है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सल्लल्लाहु और साहबा हैं, और वो बादशाह हैं जिन्होंने दुनिया पे राज की है. तो कलाम की कसरत जो है ना, उसे कहीं पर भी माजी में ना रिलीजियस डॉक्ट्रिन में या दुनियावी डॉक्ट्रिन में आप वेस्टर्न मोटिवेशन का भी कंटेंट उठा लें और आप रिलीजियस मोटिवेशन का भी कंटेंट उठा लें, दोनों में ज्यादा बोलना अच्छा नहीं समझा जाता. अ लॉट ऑफ वर्ड्स एंड स्ट्रगलिंग फॉर वर्ड्स एंड स्ट्रगलिंग टू स्पिल बीन्स, ये कहीं पर भी मतलब आज आप मुझसे बात कर रहे हो ना, तो मैं बात कर रहा हूं, मैं खुद बात करना चाहूं, आप समझ रहे, मतलब इट चेंजेस एवरीथिंग. ये बहुत चीजें बदल देती. खुद बात करने का शौक होना एक अच्छा वसफ नहीं है. अच्छा, इसको दीन से नहीं जोड़िएगा. मैंने आपको पहले कहा था दीन तरक्की और दीन की तरक्की का म्यार कुछ और सही, और दीन के आदाब और अखलाकियात का म्यार कुछ और है. मैं उससे थोड़ा सा जोड़ के, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी लेवल पर भी एक स्पेसिफिक बेल्ट से बाहर नहीं गए कभी. आपने उसको मेंटेन रखा है थिक एंड थिन हालात के अंदर भी. He is very peculiar in selecting his words, very specific and very situation oriented. महल के तकाजे के मुताबिक हालात को सामने रखते हुए बड़े नपे चुले अल्फाजों में वॉइस वोकल सामने मेंटेन करते हुए आपने जवामिउल कलिम जैसा मौजज़ा दुनिया में दिखाया है. कूजे में बंद किया आपने जुमले को, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलने का शौक नहीं था. आपने तब बात की है जब आपसे बात की गई है या जब आपको बात करने का हुक्म आया है. यू आर अ क्वाइट मैन. और ये आप आज के दौर की आप उठाएं जितना भी वेस्टर्न कंटेंट है, वो शख्सियत का भरम ही कम बोलने में आपकी सोसाइटी के अंदर एज अ नेशन ये वसफ नहीं पाया जाता. बिकॉज हमें सेंस ऑफ अचीवमेंट मिलती है कि मैं अपनी राय का इजहार कर रहा हूँ, मैं अपना मेरा एक्सप्रेशन है और लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं, लोग मुझे सुन रहे हैं. बल्कि हम देखते हैं कि अरे इतने लोगों तक मेरी रीच हो गई, व्यूज इतने हो गए और इतने लोग जो है वो कंटेंट को शेयर कर रहे हैं. जिस दिन किसी ऐसे आदमी के साथ बड़े से बड़ा मुंह का तेज आदमी आप बिठा लें, आपको शख्सियत के अंदर आप देख लेगा वो कुक्कड़ मजबूत होगा. बल्कि इसने कम बातें की. एक इसमें हदीस भी आती है ना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काजी थे, फैसला करवाने वाले थे, और एक शख्स आया, उसने जो है वो बहुत अच्छे पॉइंट्स रखे और चरब ज़बानी. तो अल्लाह के नबी ने कहा तुम्हारी चरब ज़बानी जो है यहाँ हो जाएगा, हो सकता है मैं उसके दावे फैसला भी कर दूं. लेकिन अगर तुमने हक मारा तो अपने पेट में तुम जहन्नम की आग भर रहे हो, वहां पे तुम्हें जवाब देना पड़ेगा. ये लोग थे उस जमाने के. इसका स्पिरिचुअल फैक्टर ये, द मोर द वर्ड्स द मोर द अकाउंटेबिलिटी. और इसका मोटिवेशनल एलिमेंट ये है, जितने अल्फाज ज़्यादा होंगे उतना सॉल्व करना आसान होगा आपको, जितने लफ्ज़ ज़्यादा होंगे उतना डिकोड करना आसान होगा, और जितने लफ्ज़ ज़्यादा होंगे उतनी वीकनेसेस का इज़हार होगा. ये दुनियावी हो गया. और दीनी ये मन समता नजा, जो खामोश रहा वो नजात पा गया. कितनी जगहों के ऊपर अमेरिका में एक लॉ है, जब आपसे कोई भी पुलिस वाला आके कुछ बोल दें, आप बोलें आई एम नॉट लाइबल टू आंसर यू ऑन दिस क्वेश्चन, माई लॉयर विल टॉक टू यू. ये वहां पर एक फ्रेज है कि मैं, क्योंकि वो लफ्ज जो होते हैं ना, उन लफ्जों के ऊपर वो FIR कटती है, वो फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन वो लफ्जों पे आती है. आपके यहाँ जितने लफ्ज ज्यादा हैं और जितना उन लफ्जों के अंदर गन ज्यादा है उतना, तो आप खुद सोच लें कि इतने कंटेमिनेटेड मार्केट के अंदर अपनी जगह बनाना अपने कंटेंट के साथ एक जिहाद से कमतर नहीं होगा. बिल्कुल ठीक है जी. और उसके अंदर आप देख लें बड़े बड़े लोग आजकल के दौर में, दीनी हलके के लोग लाइन क्रॉस कर रहे हैं,
just to please the public. کچھ ایسی چیزیں کر رہے ہیں کہ اگر میرے خیال سے لیکن وہ بھی بزرگوں میں کوئی دیکھ لے تو اسلام سے میں انہیں کنڈیم اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ آپ کا جو پبلک پیراڈائم ہے وہ اس مستی کے اندر ایکسیپٹ کر لے گا کسی مولوی کو بھی، مگر اس کی اس زہد، اس کی قناعت، اس کی انکساری، اس کی عاجزی اور اس کی شرافت اور صداقت اور سچے پن اور سادگی کی زندگی کو نہیں ایکسیپٹ کر سکتا، اس لیے اس کو لائن کراس کرنی پڑی کہ وہ گریس کا سب سے بڑا اس کو لاک کرتے ہیں، دا گریس ول آلویز کم ود لیس ورڈس. اچھا جتنا لیڈر آف سکسیس بڑھے گا نا آپ کا، لیڈر آف اچیومنٹ کہیں، لیڈر آف سکسیس نہیں کہیں، اچیومنٹ بری بھی ہو سکتی ہے صحیح، اور کچھ اچیو نہ ہو وہ بھی سکسیس. لیڈر آف اچیومنٹ جتنا بڑھے گا ورڈز اتنے کم ہو جانے چاہیے. لیڈر آف اچیومنٹ جتنا بڑھے گا، گریس میں ایک اور ہم ایڈ کریں، اتنی حرکت کم ہو جائے گی. آدمی انٹری ماری، لوگوں نے سمجھا کوئی شیخ الحدیث کی انٹری ہوگی. اس ٹائم میں بڑا وقار تھا مگر وہ دو لفظ بھی نہیں بول سکے جب ان کا منہ کھلا. تو یو نو سم ٹائمز دس از میری نظر میں، اور میرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انسائٹ سے بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی زندگی گرو ہوتی گئی ٹورڈز فتح مکہ، میرے خیال سے آپ کے الفاظ اتنے کم ہوتے گئے زندگی. کسی نے پوچھا نا give me some words رسول صلی اللہ علیہ وسلم for success، مجھے کوئی ایسے جملے دے دیں جو میرے لیے کافی ہوں پوری زندگی کے. اب میں نہیں دے سکتا، میں کسی کو ایک ایڈوائز نہیں دے سکتا، ون لائنر نہیں. آپ سب نے کہا قل آمنت باللہ ثم استقم، اللہ پر ایمان لانے کی بات کو مینیفیسٹ کر اور بس قائم رہے. کسی نے آ کے پوچھا آپ قسم کھا کے بولیں آپ اللہ کے نبی ہیں، قسم کھائیں 5 نمازیں ہیں، قسم کھائیں. He was harsh, he was very rude, he was very direct, he was no ethical standards of talking to a prophet. کسی نبی سے بات کرنے کا ایک احترام کچھ بھی نہیں تھا. اور ایٹ دیٹ مومنٹ صحابہ گرم ہو رہے ہیں، لال ہو رہے ہیں، کس طرح سوال ہو رہے ہیں. اینڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ جانے فرمائے if you want to see جنتی دیکھنا ہے، اس نے جملہ دیا پھر اچھا پاورفل، میں نہ اس سے بڑھاؤں گا نہ اس سے کم کروں گا، پیریڈ. نہ مجھے دس از اے جنت جسے کوڈ آف ملا. سو اس کو آپ اس پہ اس طرح پارک کریں کہ گریس جو ہے نا وہ زیادہ حرکت میں نہیں ہو سکتی. گریس کبھی بھی ایک مقام، ایک پوٹینشیل، ایک وزن، جتنا وزن بڑھے گا وہ چیز ہلتی کم ہے. پہاڑ اس لیے کم ہلتا ہے ان کو وزندار ہوتا ہے. سمندر دریا کا فرق جی جتنی وزندار چیز اور جتنی کنکریاں اور جتنے دریا ہیں وہ ہمیشہ جتنے شور زیادہ کرتے ہیں. خالی برتن کیوں کہتے ہیں خالی برتن ہی کھڑکتے ہیں؟ کیونکہ شور زیادہ، کچھ نہیں ہے اندر. جب آپ میں کچھ ہے تو وہ آپ کی بہت لمٹ کرائے گا.